बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मुस्तफ़ा अमान वीदान प्लेटफार्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। हाँ जी, अलवी का ऐलान, ख्वारी ही ख्वारी, अब आगे क्या होगा। ये जी, इससे पहले कि मैं ये आपको बताऊं कि आगे क्या होगा, बस थोड़ी सी बात करना चाहूँगा कि जैसे कि आपने ये देखा कि कल सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ख़त लिखा और उसमें जनाब उन्होंने अपनी राय दी कि 6 नवंबर कैसा रहेगा इलेक्शंस के लिए। तो जनाब इस पर फिर जो हमारे यानी वो यूथड़े जो हमारे वीलॉगर्स हैं, उन्होंने जनाब जिस तरह चुके रखा और साढ़े ਜਿਹੜੇ यूथी दोस्त हैं उन्होंने जनाब मैंने फ़ोन कर एक तो ये ऑफिशियल टाइम में मैं काम कर रहा होता हूँ, टेलीफोन वगैरह नहीं अटेंड कर सकता, तो व्हाट्सएप मैसेज जिसकी जनाब लैन लगी, हाँ भी पटवारी होने दस ਹੁਣ इलेक्शन हो के रहने तू कह रहे थे इंज नहीं होना तो वो नहीं होना। अच्छा खैर वो सुनने के बाद फिर ये होता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बिजी स्केजूल होता है, सुबह 7 से 12 बजे तक मेरी क्लासेस होती हैं, तो उसके बाद जब मैं फ़ारिग होता हूँ डेली का मेरा एक रूटीन है कि मैं सबसे पहले जो इश्यूज़ चल रहे होते हैं उस पर थोड़ा गौर करता हूँ, फिर थोड़ा बहुत मैं सुनने की कोशिश करता हूँ हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, उस्ताद मोहतरम सईद चौधरी साहब, और अगर इमरान शफकत साहब का कोई आया हो तो मैं उसका बस थंबनेल पढ़ता हूँ और थोड़ा सा 1-2 मिनट में सुनता हूँ तो मुझे कुछ यानी अंदाज़ा हो जाता है। और फिर उसके बाद मैं ये जो यूथारे हैं, ये नवा लफज आ गया जी, ਜਿਹੜੇ यूथारे भी लॉगर हैं, फिर उन्होंने सुनीदा है कि उन्होंने जनाब की अन्नी मचाई दी, फिर उन्होंने जिस तरह की जनाब अन्नी मचाई होंगी है, फिर वो जनाब वो अल्लाह ही पूछे। वो जब सुना तो आप यकीन कीजिए कि उन्होंने ऐसा उलगबाड़ जनाब चुकया दा जनाब इंज थरथरली मचाई दी कि अलवी ने पता नहीं केड़ा नाइट्रोजन बम जड़ा इन्हों मार दिता है, तो अलवी ने पता नहीं की कर दिते है। अच्छा मैंने बड़ा गौर फिक्र किया, मैंने कहा वो कहते हैं कि अकल ना हो तो मौजा ही मौजा, और शऊर जड़ा है वो कुदरती नहीं होता। शऊर के लिए आपको तगो-दो करना पड़ता है, शऊर के लिए आपको नॉलेज लेना पड़ता है, स्टडी करना पड़ता है, अपने से बेहतर जो लोग हैं यानी उनके साथ आपको उनके साथ बैठ के आपको डिस्कशन करनी पड़ती है, और फिर जब आपको कुछ चीज़ समझ आती है तो उसके बाद जब आप बिल्कुल न्यूट्रल और इम्पार्शल होकर जो अपना ओपिनियन देते हैं, उस चीज़ का नाम भाजी शऊर है। और ये मेरे अपने अल्फाज हैं, ये जो मैं शऊर की डेफिनेशन आपको मैंने बताई है, गलत हो सकती है लेकिन मेरी अपनी है। मेरे तई जो शऊर है वो कुदरती नहीं है, शऊर के लिए आपको तगुदू, मैं एग्जाम्पल इस तरह देवांगा। देखें, मैं आज बच्चों की क्लास ले रहा था और मैंने वो था सोशल एनिमल के इंसान को ना, बच्चे ने क्वेश्चन कर दिया कि सर जी क्यों कहा जाता है कि इंसान तो इंसान है और एनिमल का वर्ड क्यों है सोशल एनिमल। तो मैंने उसे एक चीज़ बताई, मैंने कहा यार आप कभी गौर करोगे हमारे घरों में बकरी, गाय, बैल, मुर्गे, ठीक है जी, इवन गधे भी, लोगों ने घोड़े भी रखे होते हैं। तो मैंने उन्हें ये कहा, मैंने कहा आप एक चीज़ ज़रा गौर करें, जो है ना जानवर भी आप उनके सामने चारा रखेंगे, खल, चोकर, तूड़ी, मंडा, तो वो खा लेंगे। आप उनको फ्रूट के छिलके देंगे, पत्ते देंगे, फ्रूट्स देंगे, वो खा लेंगे। इसी तरह इंसान को आप डिफरेंट चीज़ें ये देंगे जो जो खाने में आती हैं वो खा लेते हैं। अगर आप एक जनाब बर्तन में किसी में या जो खुरली होंगी ਉਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੱਟੇ ਜਾਂ ਸੁੱਕੀ ਲੱਕੜਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਟੋਟੇ ਇਹ ਗੁਟਕੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਜਾਨਵਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸੁੱਟੋ ना तो वो भी सूंघ के परा कर देगा। इसी तरह इंसान भी नहीं खाएगा। तो मैं उनको यही बता रहा था कि भाई यार डिफरेंस क्या है, एनिमल से इंसान सोशल एनिमल कैसे बनता है। जो मेरी तहकीक है कि वो स्टडी, गौर व फिक्र, उस मामले की कसौटी पे गौर करना, उस मामले को देखना, ठीक है जी, और उस तो बाद जड़ा है जनाब वो सारा करके कोई डिसीजन करना या कोई एक ओपिनियन बनाना, डैट इज़ शऊर, ठीक है ना। कि वो एनिमल और सोशल एनिमल में यही फ़र्क है कि सोशल एनिमल ने अपनी ज़िंदगी की एक प्रायोरिटी बना ली है, ठीक है जी। मैंने उसमें उनको एग्जांपल दी, मैंने कहा देखें आप स्कूल आते हैं, अगर आप यहाँ से कुछ गेन करके नहीं जाते तो आप गौर करें। लोगों ने घरों में गधे रखे हुए हैं, लोगों ने घरों में बैल रखे हुए हैं, बकरियाँ, ये यानी जैसे हमारा ये वैली का इलाका है और जो ज़्यादातर पिंड और जोड़े कस्बे होंगे, आप देखते हैं कि लोगों की बकरियाँ जनाब जड़ चरण जाते हैं, ठीक है जी, वो सारा दिन लफंडरियाँ मार के जनाब घर वापस आ जाते। तो मैंने कहा अब आप ये देख लें कि एक इंसान का भी मेरे तई यानी वही डेफिनेशन बनती है कि अगर वो जनाब इंज घूमदा फिरदा बगैर कुछ हासिल करते आ जाता है तो वो इसी कैटेगरी में आता है जो मैं यानी आपको कह रहा हूँ। तो सोशल एनिमल बनने के लिए ना यानी शऊर के लिए फिर वही है कि स्टडी, तगो-दो, मामला फहमी, उस पर गौर व फिक्र, ठीक है जी, फिर अपने से बेहतर लोगों को पढ़ना, सुनना, देखना, और फिर अपनी एक इम्पार्शल होकर ओपिनियन देना।
تو یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ جناب یہ ہمارے یہ جو لوگ ہیں جو ملک و قوم اور نئی جنریشن کو جنہوں نے بدراہ کیا ہے، اور دیکھیں ایک عجیب و غریب ہی قسم دی اسی ایک مخلوق جڑی وہ پیدا کر لی ہے کہ اب یہ الوی صاحب والا معاملہ یہ اس میں آپ غور کریں تو الوی صاحب نے جو ایکٹ کیا ہے ایوان صدر کو بے توقیر کرنے کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا. بھائی تسی گراؤنڈ ریالٹی ویکھو، تسی اپنی ساکھ ویکھو، تہاڈا کریکٹر کی ہے. پورے 5 سال تسی انکانسٹیٹیوشنل کام کیتے ہیں. کوئی کانسٹیٹیوشنل کام کیتے ہے تو جواب ہوگا نہیں. تو آپ صرف ایک اپنی ذاتی انا کی تسکین کے لیے آپ کیوں ریاست پاکستان کو مصیبت میں ڈال رہے ہیں؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ایوان صدر کا جو ایک ٹیگ ہے، جو ایک نام ہے، جو ایک ادارہ ہے، جو ایک وہ ہاؤس ہے، آپ اس کے تقدس کو دنیا میں کیوں پامال کر رہے ہیں؟ آپ میرا استحصال کر رہے ہیں، آپ اس 25 کروڑ عوام کا استحصال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ حرکت کر کے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ جو آپ اعلان کرنے جا رہے ہیں وہ کانسٹیٹیوشنلی نہیں، آپ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے. آپ نے اسمبلی نہیں توڑی، اسمبلی وزیر اعظم کے ایڈوائز پر توڑی گئی ہے یا ختم ہوئی ہے. تو میں جناب یہی عرض کروں گا آپ سے کہ بس پھر کہنے نا احساس تے عقل نہ ہوئے تو پھر یعنی موجہ ہی موجہ. تو وہ میرے دوست ہیں جی، احمد زہید بابر صاحب اور ندیم عالم صاحب ہیں، آئرلینڈ میں ہوتے ہیں، یو کے، اور یو کے میں بھی ہوتے ہیں. انہوں نے جناب کل راتی بھی جناب بڑا چکیا تھا. بابر صاحب ہواؤں میں یعنی اڑ رہے تھے. انہوں نے کہا جی الوی نے اعلان کر دیتا ہے الیکشن دا، پٹواریاں ہوں تیری خیر نہیں تے جناب خان صاحب واپس آ رہے ہیں اور اسی کوئی پٹواری نہیں چھوڑ. یعنی انہوں نے اپنی تئی آنے والے ٹائم دا پریڈکٹ بھی کر لیا تو فیصلہ بھی کر لیا. تو اچھا یہی حال ہمارے باقی یعنی دوستوں کا بھی ہے. تو پھر اکثر کیا جاتا ہے یار اسی کیڑی گل تو سانوں کس ٹاپک تے گل کرنی پڑتی. اب جی سوال یہ پیدا ہوتا ہے جی کہ اب آگے کیا ہوگا. تو جی میں آپ کو جتنا مجھے کانسٹیٹیوشن کی سمجھ ہے، جتنا مجھے موجودہ سینیریو کی سمجھ ہے، جتنی میرے پاس خبریں ہیں بڑی اتھینٹک، اور اس کے ساتھ ساتھ میرا اپنا ایک وجدان، میں نے کہا نا میں سارا کچھ اکٹھا کر کے پھر میں اپنے وجدان پر جو خبر دیتا ہوں. تو جناب یہ بالکل یہ فیصلہ اسی طرح عزت پائے گا جیسے 3 رکنی بینچ تھا، عمر عطا بندیال، اعجاز الحسن اور منیب اختر نے جس طرح کا وہ 14 مئی والا فیصلہ دیتے تھے. اور اس وقت میں نے فیس بک پہ کالم وہ مئی کا آپ دیکھ لیں 16-17 مئی کا لکھا ہوگا میرے پیج پہ. تو میں کیسی جناب دیتے بڑا جنہ سونا ہے فیصلہ ہے، ٹھیک ہے جی، جنہ غیر متنازع فیصلہ یہ عمل بھی انہیں ہی ہوئے گا. تو کرا لو الیکشن تھی جناب، ٹھیک ہے جی. اس وقت بڑا رولا پایا گیا. تو یہ بھی جناب سوائے ایوان صدر اور جو صدر کا ایک جو عہدہ ہے اس کو اور ریاست پاکستان کو بے توقیر کرنے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. صدر صاحب کا جو کنڈکٹ پورے سال رہا ہے وہ ایک یعنی ایک جو یوتھیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، اور ایک جو پارٹی کارکن ہوتا ہے وہ انہوں نے پرفارم کیا 4 سال. اور اس کے بعد یہ جو آخری 17-18 یعنی ماہ تھے اس میں تو انہوں نے لاقانونیت کی جو ہے وہ انتہا کر دی، اسمبلی بھی توڑ دی غیر قانونی طور پر. اور بھی معاملہ پہ ہے کسی ٹائم کسی حکومت کا دماغ خراب ہو گیا تو انہیں آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی حالی تک استثنا ہے. اور یہ ایوان صدر یہ قابض ہو کے بیٹھے دیں ہوں دن گئے ختم ظاہری گل، ایک دن بعد جانا ہوئے گا تو حالات کا بھی سامنا کرنا ہوگا. تو اب جی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب آگے کیا ہوگا، کیا الیکشنز ہوں گے؟ تو جناب میں یہی عرض کروں گا کہ الیکشن جناب ضرور ہوں گے. اور الیکشنز وہی جیسے میں نے ایک اپنا وجدان بتایا تھا کہ کہیں فیب میں ہوں گے، اور خدا بھی فیصلہ میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ کریں گے. ہوں اے جڑی گل میں کیتی ہے جڑی حقیقت ہے تے جڑی ہون جا رہی ہے یہ تو ہوں ظاہری گل ہے مینوں پھکڑ اس دفعہ کوئی کم از کم 1 ٹن دا پے گا. ٹھیک ہے جی، کیوں یہ ہونا ہی ہے جی. میاں صاحب نے 31 اکتوبر کو پاکستان آنے کی بات کر دی ہے، اور آنے والے دنوں میں جب یہ پتہ لگے گا جی کہ ڈیٹ ادھر ہی جس طرح نگران وزیر اعظم کا تھا تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ جناب وہ فیصلہ میاں نواز شریف صاحب نے ریاست کے باقی لوگوں سے مل کر ذمہ دار جو لوگ ہیں کر دی ہے. تو اب بھی جناب جو کچھ ہونا ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کی مرضی تے جی وہ سچ ہونے تھے تو تسی پکڑ کڈو تو تھوڑی مرضی، ٹھیک ہے جی. اور اگر اس کو آپ پازیٹیولی لیں تو وہ زیادہ اچھا ہے. تو الوی صاحب تو جناب بس یہی ہے کہ یعنی ہر ایک جو لمحہ ہے ان کے لیے وہ ٹیزنگ ہے، ہر ایک لمحہ بے تقیری کا ہے، ٹھیک ہے جی، اور خواری ہے.
اور ہمیشہ تاریخ میں بھی نہ لکھا جائے گا. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جناب کر دیں, بیل آئکن کا بٹن انج کر کے لا دو, کمنٹ بھی دیتے کرو اور شیئر بھی کر دیا کریں. اور اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر, پاکستان پر, بچے بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور ریاست پاکستان کو کانسٹیٹیوشن پر چلنے کی توفیق مند دے. ملیں گے اگلے ولاگ, تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.